बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह पर यकीन रखने वालों को मेरे चैनल पर खुश आमदीद। गर्मियों की शाम थी, असर के बाद भी ऐसा लग रहा था जैसे अब भी सूरज सवा नेज़े पर मौजूद हो। गर्मी थी कि कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ऐसे में बूढ़े मुराद साहब के लिए नौकरी करना बहुत ही मुश्किल था। 55 साल की उम्र में बहुत सी बीमारियों में मुब्तला हो चुके थे, लेकिन घर घर सत्ती चलाने के लिए उन्हें नौकरी करनी पड़ती थी। फिर 3 नौजवान बेटियों का साथ था जिनके रिश्तों के लिए बेहद परेशान थे। न जाने क्या बात थी कि उनकी बेटियों के लिए कोई अच्छा रिश्ता आता ही नहीं था, और जो रिश्ते आते थे वो इस काबिल न होते कि वो अपनी बेटियों को रुखसत कर देते। 1-2 अच्छे रिश्ते भी आए थे, लेकिन उसे उनकी बेटियों ने ठुकरा दिया। उनकी बेटियां न सिर्फ जवान थीं, बल्कि बहुत ही मुंह फट और मुंह जोर थीं। वो अपने बाप के मुंह पर भी साफ जवाब देने से बाज नहीं आती थीं। अब भी मुराद साहब दफ्तर से लौटते वक्त बहुत ही ज्यादा परेशान थे। उनके हाथ में शादी का कार्ड था। उनके दफ्तर के एक दोस्त ने उन्हें अपनी बेटी की शादी पर दावत देकर बुलाया था, और उनके दिमाग में यही सोच चल रही थी कि उनकी जिंदगी में ये दिन कब आएगा। कोई बेटा तो था नहीं, 3 बेटियों की जिम्मेदारी थी, और ऐसे में अब तक वो एक बेटी को भी रुखसत नहीं कर पाए थे। वो जितना भी कमाते उनकी बीवी सबका सब खर्चों में उड़ा देती। ना ही अच्छे रिश्ते आ रहे थे, ना ही बेटियों को रुखसत करने के लिए उनकी बीवी ने कुछ जमा पूंजी की थी। उनकी आंखें आंसू से धुंधलाती रही थीं। वो मुस्तकबिल को लेकर बहुत ही फिक्रमंद थे। अक्सर तो उन्हें ये परेशानी सताती थी कि अगर वो इस दुनिया से चले गए तो उनकी बेटियों का क्या होगा। वो जानते थे कि उनकी बेटियां किसी काबिल नहीं हैं। ना ही उन्होंने पढ़ाई की थी, ना ही कोई हुनर सीखा था। बस सारा वक्त अम्मा के साथ या तो बाजार के चक्कर काटती या फिर टीवी के आगे बैठी रहती। मुराद साहिब ने सोचा था कि वो अपनी बड़ी बहन से बात करेंगे और अपनी बड़ी बेटी का रिश्ता उनके बेटे के साथ तय कर देंगे। कम से कम वो बड़ी बेटी के फर्ज से सबकदोश होते। इन्हीं सब सोचों के दरमियान वो अपने घर पहुंचे तो टीवी की तेज आवाज ने उनका इस्तकबाल किया। मुराद साहब को टीवी से सख्त नफरत थी, लेकिन बेटियों के आगे वो खामोश हो जाते थे। अब भी मुराद साहब ने जोर से सलाम किया, लेकिन उनकी बेटियां टीवी में इस कदर मगन थीं कि उन्हें बाप की सलाम की आवाज सुनाई नहीं दी। घर का हाल बहुत ही बुरा था, हर चीज बेतरतीब पड़ी थी, और बेटियां बस टीवी पर नजर जमाए बैठी थीं। मुराद साहब ने एक नजर पूरे घर पर डाली, और उन्हें ये देखकर बहुत अफसोस हुआ कि 3 नौजवान बेटियों के होते हुए भी घर किसी कबाड़ खाने का मंजर पेश कर रहा है। वो थक हार कर कुर्सी पर बैठ गए। किसी ने उनसे पानी तक न पूछा था। इनका सारा वजूद पसीने से शराबूर हो गया था। चंद पैसे बचाने की खातिर वो बहुत दूर से पैदल चलते हुए घर आया करते थे। कुछ देर सांस लेने के बाद वो पानी पीकर कमरे में गए तो वहाँ उनकी बीवी अपने मोबाइल फोन में मसरूफ थी। मुराद साहिब ने बीवी को सलाम किया तो बगैर उनका चेहरा देखे ही बीवी ने सलाम का जवाब दिया था। वो फोन ही में मसरूफ रही थी। मुराद साहिब घर के इस माहौल से तंग आ चुके थे। ना बेटियों को किसी बात का होश था, ना ही बीवी को। मुराद साहिब बिस्तर पर लेट गए और बाहर से आती आवाज़ों को नज़रअंदाज करने लगे। हालांकि आवाज़ें उन्हें बहुत तकलीफ पहुंचा रही थीं। मुराद साहिब एक नेक आदमी थे, 5 वक्त के नमाजी थे। उन्हें इस तरह की चीज़ें पसंद नहीं थीं। कुछ देर बाद मगरिब की आज़ान सुनाई दी तो मुराद साहिब ने बेटियों को आवाज़ दी और कहने लगे, टीवी की आवाज़ कम करो। लेकिन बेटियां न जाने कौन सा ड्रामा देख रही थी कि उन्होंने ज़रा भी आवाज़ कम नहीं की। वो गुस्से में उठकर कमरे से निकले और रिमोट उठाकर उन्होंने जैसे ही टीवी की आवाज़ बंद की तो उनकी छोटी बेटी बदतमीजी से कहने लगी, अब्बा क्या मसला है आपको? इतना अच्छा सीन चल रहा था, सब खराब कर दिया। मुराद साहब ने नरमी से कहा, बेटी अजानें हो रही हैं, अजान का एहतराम करो। लेकिन उनकी बेटी उनके हाथ से रिमोट छीन चुकी थी, और इस तरह इसने बाप को नज़रअंदाज किया था जैसे वो मौजूद ही ना हो। इसकी ये हरकत मुराद साहब को बहुत बुरी लगी थी, लेकिन वो जवान होती बेटियों के साथ ज्यादा सख्ती नहीं करना चाहते थे। इसीलिए वो कमरे में आए और अपनी बीवी से कहने लगे कि कुछ तो ध्यान दिया करो, सारा वक्त हमारी बेटियां टीवी में लगी रहती हैं, कम से कम अजानों का एहतराम तो करें। मुराद साहब की बीवी ने फोन पे से नजर हटाकर एक नजर उन पर डाली और कहने लगी, नमाज का टाइम हो रहा है, आप मस्जिद जाएं। हर वक्त घर में शोर शराबा ना किया करें। बजाय बेटियों को समझाने के उनकी बीवी ने उन्हें ही घर से जाने का कह दिया था। मुराद साहब ने एक अफसोस भरी नजर बीवी पर डाली और टोपी पहनकर नमाज के लिए घर से निकल गए। नमाज के बाद दुआ में हाथ उठाए तो वो फूट फूट कर रोने लगे। उन्हें वाकई इस बात की परेशानी थी कि उनके जाने के बाद उनके घर का क्या होगा।
ان کی بیٹیوں کا مستقبل انہیں تاریک نظر آنے لگا تھا۔ نماز ادا کرنے کے بعد وہ اپنی بڑی بہن کے گھر چلے گئے۔ وہاں جا کر روتے ہوئے انہوں نے بہن کے آگے فریاد کی کہ ان کی بہن ان کی بڑی بیٹی کا رشتہ لے لے، لیکن بڑی بہن نے صاف کہہ دیا کہ انہیں ایسی بہو نہیں چاہیے جسے نہ دین کا پتہ ہو نہ دنیا کا ہوش ہو۔ بڑی بہن نے صاف صاف کہہ دیا کہ آپ کی بیٹیاں نہ پڑھی لکھی ہیں، نہ انہیں گھرداری آتی ہے، نہ دینداری آتی ہے۔ میں ایسی لڑکی کو کیسے اپنی بہو بنا لوں؟ مجھے اپنے گھر کا سکون برباد نہیں کرنا۔ ویسے تو ان کی بڑی بہن بہت اچھی تھی، لیکن اس کی بات اپنی جگہ ٹھیک تھی۔ مراد صاحب خاموش ہو گئے اور پھر گھر واپس لوٹ آئے۔ رات کے 11 بجے وہ سونے کے لیے لیٹے، تب بھی گھر میں ٹی وی کی آواز پورے زور و شور سے گونج رہی تھی، اور پھر اسی طرح رات کے 1 بجے تک وہ کچی پکی نیند میں کروٹیں بدلتے رہے، لیکن ٹی وی کی آواز کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ ان کی بیٹیاں ساری رات جاگتی اور آدھا دن سوتی رہتی، اور یہی وہ باتیں تھیں شاید جن کی وجہ سے کوئی بھی مراد صاحب کی بیٹیوں کا رشتہ لے کر نہیں آتا تھا۔ اگلی صبح مراد صاحب کی آنکھ کھلی تو انہیں شدید بخار تھا۔ مجبوراً انہوں نے دفتر سے چھٹی کر لی۔ آدھا دن تک گھر میں سناٹا رہا کیونکہ ان کی بیٹیاں سوئی رہی تھیں، لیکن جب وہ ظہر کی نماز کے بعد بھی نہ اٹھی اور نہ ہی ان کی ماں نے ان کو اٹھانے کی کوشش کی، مراد صاحب غصے میں بول پڑے، تم بیٹیوں کو تمیز کیوں نہیں سکھاتی ہو؟ دن میں سونے اور رات کو جاگنے کا کون سا طریقہ ہے؟ میں بیٹیوں کی شادی کو لے کر پریشان ہوں، تم نے بھی کچھ جمع جوڑ نہیں کیا ہے، ہماری بیٹیوں کا کیا بنے گا؟ مراد صاحب کی بیوی نے ایک نظر ان پر ڈالی اور کہنے لگی، ہماری بچیاں ہم پر بوجھ نہیں ہیں، اور آج کل کے دور میں تو ہر گھر میں ایسی ہی روٹین ہوتی ہے۔ آپ پتہ نہیں کیوں چھوٹی چھوٹی باتوں پر اتنا شور کرتے ہیں، جا کر آرام کریں۔ آپ کو میں کمرے میں کھانا لا دوں گی۔ آپ گھر میں ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بچیوں کے پیچھے ہی پڑ جائیں، انہیں آزادی سے ان کی زندگی جینے دیں۔ مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ سب باتیں آپ کو آپ کی بڑی بہن سکھاتی ہے۔ کل بھی آپ اس کے گھر جا کر آئے تھے نا، اب آ کر آپ نے ہمیں سنائی شروع کر دی ہے۔ ان کی اپنی بیٹیاں کیا کرتی پھرتی ہیں، انہیں اس کی تو خبر نہیں، میری بیٹیوں کو برا بھلا کہتی ہے۔ ان کی بیوی نے الٹا انہیں ہی برا بھلا کہہ دیا تھا، اور وہ پھر خاموش ہو گئے تھے، جانتے تھے کہ زیادہ کچھ کہیں گے تو نیا جھگڑا کھڑا ہو جائے گا۔ شروع میں وہ بیوی پر بہت روک ٹوک لگاتے تھے، اسے صحیح غلط سمجھاتے تھے، اسی وجہ سے بار بار ان کی بیوی میکے جا کر بیٹھ جایا کرتی تھی۔ بیٹیاں پیدا ہوئیں تو مراد صاحب کی اماں نے سمجھایا کہ اس طرح بار بار بیوی کا گھر چھوڑ کر جانا ٹھیک نہیں ہے، بیٹیوں پر برا اثر پڑتا ہے، تم ہی کچھ صبر سے کام لو۔ اور پھر اس دن کے بعد سے مراد صاحب پوری طرح سے خاموش ہو گئے تھے، اور اسی بات کا ان کی بیوی نے خوب فائدہ اٹھایا تھا۔ وہ پوری طرح اپنی منمانی کرنے لگی تھیں۔ کبھی کبھی تو مراد صاحب کو اس بات پر بہت افسوس ہوتا کہ انہوں نے ماں کی پسند کو ٹھکرا کر اپنی مرضی کی شادی کیوں کی تھی۔ دراصل ان کی اور میمونہ کی محبت کی شادی تھی۔ میمونہ ان کے محلے دار تھی، وہ بچپن سے ہی اسے دیکھتے آئے تھے، لیکن جب وہ جوان ہوئی تو مراد صاحب کے دل میں اتر گئی۔ مراد صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ میمونہ سے ہی شادی کریں گے، اور جب یہی بات انہوں نے اپنی والدہ کو بتائی کہ وہ میمونہ کو پسند کرتے ہیں اور اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں، تو ان کی والدہ اور بہنوں نے صاف منع کیا، کہنے لگی وہ لڑکی خوبصورت ضرور ہے لیکن اس کی سیرت اچھی نہیں، نہ ہی وہ دیندار گھرانے سے ہے اور نہ ہی ان کے گھر میں لڑکیوں کی کوئی تربیت ہے۔ مراد صاحب کی والدہ کے لیے لڑکی کا دیندار ہونا بہت ضروری تھا۔ انہوں نے مراد صاحب کے لیے لڑکی بھی پسند کر رکھی تھی، اسی لیے بیٹے کو صاف لفظوں میں منع کرتے ہوئے وہ کہنے لگی کہ کسی کی بیٹی کا عیب نہیں نکالنا چاہیے، لیکن میمونہ اور اس کی بہنیں بہت ہی آوارہ قسم کی لڑکیاں ہیں، ہر وقت دروازے پر لڑکی رہتی ہیں۔ میمونہ بھی تو ہر وقت دروازے پر ہی کھڑی رہتی ہے، لیکن اس وقت جوانی کا زور تھا، مراد صاحب کو عشق چڑھا ہوا تھا، انہیں اپنی ماں بہنوں کی باتیں سمجھ نہیں آئیں۔ جب ماں نے بار بار سمجھانے کی کوشش کی تو انہوں نے ہی کہا تھا کہ اماں جو بھی ہو میں نبھا لوں گا، اب بس میری شادی کروا دیں۔ اکلوتے بیٹی کی خواہش پر ماں نے خاموشی اختیار کرتے ہوئے میمونہ سے مراد صاحب کی شادی کروا دی تھی، لیکن جیسے ہی چند دن گزرے میمونہ کے رنگ پوری طرح کھل کر سامنے آ گئے۔ وہ گھر کے کسی کام کو ہاتھ نہ لگاتی، بنا بات کے جھگڑا کرتی اور ہر وقت اسے بس گھر سے باہر جانے کی لگی رہتی۔ چند ہی مہینوں میں مراد صاحب کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ مراد صاحب شروع سے ہی نمازی پرہیزگار تھے، لیکن میمونہ جمعے کے دن کی نماز بھی پڑھنا گوارا نہ کرتی تھی۔
हर वक्त नाखूनों पर नेल पॉलिश लगी रहती, मेकअप से चेहरा भरा होता और वो कभी छत पर तो कभी दरवाजे पर लटकी नजर आती। शुरू में तो इस बात पर कई दफा उनका झगड़ा भी हुआ, लेकिन मैमूना के माँ बाप इसे बहुत सपोर्ट करते थे, इसीलिए वो अपने घर जाकर बैठ जाया करती थी। मुराद साहेब मोहब्बत के हाथों मजबूर थे, बार बार उसे मनाकर वापस ले आते, और फिर जब एक के बाद दूसरी बेटी की पैदाइश हुई तो फिर उनकी अम्मा ने उन्हें समझाया कि बेटियों के मुस्तकबिल पर इसका बहुत बुरा असर पड़ेगा। माँ बाप की लड़ाई बच्चों को बहुत ज्यादा मुतासिर करती है, और फिर बेटियों की वजह से वो खामोश हो गए थे। लेकिन हर गुजरते दिन के साथ उनके घर के हालात खराब होते चले गए। बूढ़ी माँ घर का सारा काम करती और अपनी पोतियों को भी संभालती। मैमूना को तो अपने सजने संवरने से ही फुर्सत नहीं थी। ये बेटियां भी न जाने इसने कैसे पैदा कर दी थी, वरना इसका बस चलता तो वो कभी माँ भी न बनती। इसके लिए इसकी खूबसूरती से बढ़कर कुछ भी नहीं था। जब इनकी माँ अपने आखिरी वक्त पर पहुंच गई तो वो बिस्तर पर पड़ गई, और इन्हीं दिनों घर का सारा निजाम दरहम बरहम हो गया। मुराद साहिब को इस बात का अच्छी तरह एहसास हो गया कि अब तक उनका घर उनकी माँ ने ही संभाला हुआ था। माँ का इंतकाल हुआ तो मैमूना ने और भी खुलकर मनमानी शुरू कर दी, ना ही बेटियों पर तवज्जो देती और ना ही घर पर। इसी मोहल्ले में इसकी काफी सारी सहेलियां थीं। वो कभी किसी के घर चली जाती तो कभी किसी सहेली को लेकर बाजार के लंबे चक्कर पर निकल पड़ती, और पीछे से मुराद साहिब दफ्तर के साथ घर भी संभालते। कुछ अरसे तक उनकी बेटियां स्कूल गईं, उसके बाद वो भी घर बैठ गईं। उन्हें भी माँ की तरह हर वक्त तैयार रहने का शौक था। बड़े बड़े नाखूनों पर नेल पॉलिश लगाए, मेहंदी से हाथ सजाए, वो खुद को किसी फिल्म की हीरोइन समझती थी। जबकि मुराद साहिब चाहते थे कि उनकी बेटियां दीनदार और नेक हों, मगर बेटियों पर माँ की तरबियत का असर था कि वो मुराद साहिब से ही बदतमीजी पर उतरती थीं। और अब तो इनके रिश्ते भी इसी वजह से नहीं आ रहे थे, क्योंकि हर कोई मैमूना की फितरत से वाकिफ था। सबका यही कहना था कि इसने अपनी बेटियों को भी अपने जैसा ही परवान चढ़ाया है। जिस तरह मैमूना ने अपने घर को नजरअंदाज किया, इसकी बेटियां भी यही करेंगी। और यही वजह थी कि मुराद साहिब हर वक्त इसी फिक्र में घुलने लगे थे। कभी कभी तो वो सोचते थे कि काश अपनी माँ की बात मानकर वो मैमूना जैसी औरत से शादी ही ना करते, तो आज उनकी जिंदगी एक नॉर्मल इंसान जैसी होती। ऐसे ही फिक्रों में डूबे कई दिन गुजर गए, और फिर एक दोपहर वो दफ्तर के काम जल्दी निपटाकर घर वापस लौटे तो ये देखकर हैरान रह गए, क्योंकि घर के दरवाजे पर एक गैर लड़का खड़ा था और उनकी बेटी हंस हंस कर उससे बातें कर रही थी। मुराद साहिब को देखते ही वो लड़का फौरन वहाँ से खिसक गया, जबकि उनकी बेटी अंदर दौड़ी। वो घर में दाखिल हुए तो उन्होंने बेटी को बुलाया और पूछा वो कौन लड़का था और वो किससे बातें कर रही थी। लेकिन बेटी खामोश रही, उसने कोई जवाब न दिया। सख्ती से पूछने लगे तो उनकी बीवी आ गई, कहने लगी क्या बात है, घर आते नहीं हैं कि हंगामा शुरू कर देते हैं। हर वक्त बेटियों से पुलिस इंस्पेक्टर की तरह तफ्तीश ना किया करें। मुराद साहिब ने गुस्से से कहा कि जवान बेटी किसी गैर लड़के के साथ दरवाजे पर खड़ी बातें कर रही थी, क्या इस पर भी मैं सवाल जवाब ना करूं? मुराद साहिब की बीवी ने अजीब नजरों से इन्हें देखा और कहने लगी आपने भी तो मुझे दरवाजे पर ही देखकर पसंद किया था ना, तो फिर अब बेटी को क्यों बुरा कह रहे हैं? ये उम्र ऐसी ही होती है, हर लड़की को तैयार होने का शौक होता है। मैं भी तो अपनी जवानी में ऐसी ही थी और आपने मुझे ऐसे ही पसंद किया था। बेटी के सामने ऐसी बात सुनकर मुराद साहिब शर्मिंदा हो गए और कहने लगे मैंने कभी तुमसे दरवाजे में खड़े होकर बात नहीं की, तुम्हें पसंद जरूर किया था, लेकिन फौरन ही अपनी वालदा को भेजकर तुमसे रिश्ता तय किया था और तुम्हें इज्जत से रुखसत करवा कर लाया था। मैंने ऐसी कोई हरकत नहीं की थी कि जिसकी वजह से तुम्हारी या तुम्हारे माँ बाप की बदनामी होती। मोहल्ले में 10 लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे? और फिर सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि वो लड़का कौन था जो भरी दोपहर में ऐसे हमारे दरवाजे पर खड़ा था। मुराद साहिब की बेटी कहने लगी अब्बा वो मेरी दोस्त का भाई था, किसी काम से आया था, आपने तो बिला वजह ही हंगामा खड़ा कर दिया है। और फिर अम्मा की शय पर वो टीवी खोलकर बैठ गई। मुराद साहिब ने गुस्से से बीवी को देखा और कहने लगे तुम ही कुछ होश कर लो, मैं पहले ही इनके रिश्तों की तरफ से परेशान हूँ। ये ऐसी हरकतें करेंगी तो क्या खाक इनके रिश्ते आएंगे।
بیوی نے ایک نظر مراد صاحب پر ڈالی اور کہنے لگی، آپ ان کی رشتوں کی فکر نہ کریں، یہ اپنے لیے خود ہی لڑکے پسند کر لیں گی تو ہم انہیں رخصت کر دیں گے۔ ویسے بھی ماں باپ کی مرضی سے شادی کرنے کا دور نہیں رہا۔ ان کی بیوی خوب تیار تھی، کہنے لگی، میں ذرا پچھلی گلی میں اپنی سہیلی کے گھر جا رہی ہوں، آپ بھی جا کر آرام کریں، اب بیٹیوں کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، جوان بچیوں کے پیچھے نہ لگا کریں۔ یہ کہہ کر وہ گھر سے نکل گئی تو مراد صاحب سوچنے لگے کہ کاش میں نے اپنے ماں باپ کی مرضی سے شادی کی ہوتی تو آج مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ انہیں اب اس بات کا بہت زیادہ پچھتاوا تھا کہ اس وقت انہوں نے اپنی ماں کی بات کیوں نہیں مانی تھی۔ وہ جان گئے تھے کہ ان کی ماں ایک دور اندیش عورت تھی جس میں اس وقت انہیں سمجھ دینے کی کوشش کی تھی، لیکن اس وقت تو مراد صاحب کے دماغ پر محبت کا بھوت سوار تھا اور یہی وجہ تھی کہ انہیں اپنی ماں کی کوئی بھی بات سمجھ نہیں آئی تھی، اور آج جب وہ پچھتا رہے تھے تو ان کے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ اپنے کمرے میں تنہا ہی رہ گئے تھے۔ باہر تینوں بیٹیاں زور و شور سے گانے چلا کر بیٹھی تھیں۔ مراد صاحب نے کچھ بھی نہ کہا، لیکن عصر کی اذانیں ہوئی اور گانوں کی آواز کم نہ ہوئی تو کمرے سے نکلے، اور یہ دیکھ کر ان کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ ان کی بڑی بیٹی تیز آواز میں گانے چلائے کسی بےہودہ قسم کے گانے پر بےہودہ رقص کر رہی تھی۔ کبھی وہ کمر مٹکاتی تو کبھی سینہ، دوپٹے سے بے نیاز تنگ لباس میں جوان بیٹی کو ایسا رقص کرتے دیکھ وہ شرم سے زمین میں گڑ گئے۔ آگے بڑھ کر انہوں نے ٹی وی بند کیا اور غصے سے کہنے لگے، یہ میرا گھر ہے، کوئی طوائف خانہ نہیں، تم تینوں کو شرم نہیں آتی؟ یہ سننا تھا کہ بیٹی بدتمیزی سے بولی کہ ابا آپ ایسا کریں، مسجد میں ہی بستر لگا لیں، گھر نہ ہی آیا کریں، آپ کو ہر وقت بس لیکچر دینا آتا ہے۔ بیٹی کی بات سن کر مراد صاحب نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ شریف گھرانوں کی لڑکیاں ایسی حرکتیں نہیں کرتی، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے، لیکن مراد صاحب کی بیٹی نے ان کی ایک نہ سنی، کہنے لگی، اللہ مجھ سے ناراض ہوگا نا، آپ کو کیا ہے، آپ جائیں، جا کر مسجد میں بیٹھ جائیں۔ اس نے دوبارہ ٹی وی کھول دیا اور ان کے سامنے ہی رقص کرنے لگی۔ اسے یہ جیداری اس کی ماں سے ملی تھی۔ میمونہ بھی ایسی ہی تھی، غلطی کر کے وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوتی تھی، بلکہ بڑی ڈھٹیاتی سے اپنی غلطی پر سینہ چوڑا کر کے گھومتی تھی۔ ان کی بڑی بیٹی نیلم نے بھی یہی کیا تھا۔ آنکھوں میں آنسو لیے انہوں نے گھر چھوڑا تھا اور مسجد میں آ کر بیٹھ گئے تھے۔ نماز پڑھنے کے بعد ان کا گھر واپس جانے کا دل نہیں تھا۔ وہ بس مسجد کے ایک پلر سے ٹیک لگائے خدا کے حضور دعا مانگنے لگے کہ کسی طرح ان کی بچیوں کو ہدایت مل جائے۔ اتنے میں محلے کا ایک بچہ دوڑتا ہوا آیا اور کہنے لگا، مراد صاحب جلدی سے گھر جائیں، آنٹی نے آپ کو بلوایا ہے۔ یہ سن کر مراد صاحب حیران ہوئے، کچھ دیر پہلے تو سب کچھ ٹھیک تھا، پھر اچانک کیا ہوا؟ وہ جلدی سے مسجد سے نکل کر گھر پہنچے۔ ان کے دروازے پر 7-8 عورتیں کھڑی تھیں اور وہ سب بہت ہی حیران پریشان نظر آ رہی تھیں۔ مراد صاحب نے جگہ بنائی اور گھر کے اندر گئے تو اپنی بیوی اور بیٹیوں کو دیکھا۔ ان کی بڑی بیٹی بری طرح چیخیں مار رہی تھی، جبکہ چھوٹی بیٹیاں پریشانی سے اس کے آس پاس بیٹھی تھیں۔ بیوی کے چہرے کے رنگ بھی اڑے ہوئے تھے اور بڑی بیٹی بس چیخ چیخ کر ایک ہی بات کہہ رہی تھی، اماں سب کچھ اندھیرا ہے، سب کچھ اندھیرا ہے۔ مراد صاحب نے پوچھا کیا ہوا ہے تو ان کی بیوی کہنے لگی، میں سہیلی کے گھر سے لوٹی تو مجھے بھی اس کے چیخنے کی آوازیں سنائی دی۔ بیٹیوں سے پوچھنے پر پتہ چلا کہ اسے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا، سب کچھ اندھیرا دکھ رہا ہے۔ مراد صاحب نے پوچھا کہ آخر ہوا کیا تھا؟ چھوٹی بیٹیوں نے بتایا کہ رقص کرتے کرتے نیلم گر گئی تھی اور پھر اچانک سے ہی اسے نظر آنا بند ہو گیا۔ یہ سن کر مراد صاحب بھی گھبرا گئے، جلدی سے گلی کے کونے والے ڈاکٹر کو بلا کر لائے۔ اس نے چیک اپ کیا اور کہنے لگا، ان کی بینائی کے ساتھ کچھ مسئلہ ہوا ہے، انہیں کسی بڑے آئی اسپیشلسٹ کو دکھائیں۔ مراد صاحب نے اپنے الماری سے پیسے نکالے، بیٹی کو ٹیکسی میں بٹھا کر بڑے ڈاکٹر کے پاس لے گئے اور چیک اپ ہونے پر پتہ چلا کہ ہمیشہ کے لیے اس کی بینائی چلی گئی ہے۔ کوئی رگ بری طرح متاثر ہوئی تھی اور اس کی وجہ سے اچانک سے ہی وہ ہمیشہ کے لیے نابینا ہو گئی تھی۔ یہ سن کر مراد صاحب کے قدموں تلے سے زمین نکلی تھی۔ ان کی بیوی میمونہ بھی کافی پریشان تھی اور چھوٹی 2 بیٹیاں تو پوری طرح سے رونے لگی تھیں۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اگر اللہ نے چاہا تو قدرتی طور پر ان کی بینائی واپس آ جائے گی۔ جو رگ دبی ہے اگر وہ ٹھیک ہوئی تو انہیں نظر آنے لگے گا، لیکن ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اور پھر بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر
मुराद साहिब उसे घर ले आए थे। इन्हें बेटी से लाख शिकवे सही, लेकिन वो बाप थे, इतनी बड़ी तकलीफ पर बेटी को अकेला नहीं छोड़ सकते थे। इनकी बेटी भी अपने अंधे हो जाने पर न सिर्फ परेशान थी बल्कि बाप का हाथ पकड़कर ज़ारों कतार रो रही थी। कुछ देर पहले वाले उसके जुमले उसे याद आ रहे थे। बेटी ने मुराद साहिब से माफी मांग ली थी। छोटी बेटियां भी न सिर्फ खौफजदा थीं बल्कि अपने बाप के आगे शर्मिंदा थीं। कहने लगी, अब्बा हमें माफ कर दे, हमें हमारे किए की सजा मिल रही है। न कभी हमने अजानों का एहतराम किया, न आपकी बात का मान रखा, इसीलिए ये सब कुछ हुआ है। मुराद साहिब ने टीवी उठाकर उसी वक्त फरोख्त कर दिया और बीवी बेटियों को हिदायत की कि वो नमाज की पाबंदी शुरू करें। उन्हें यकीन था कि अल्लाह ताला नीलम को ठीक कर देंगे। इस हादसे ने न सिर्फ नीलम बल्कि उनकी बीवी बेटियों की जिंदगी को भी बदल दिया। वो सब की सब हिदायत के रास्ते पर चल पड़ी थी। कुछ ही दिन गुजरे कि उनकी बेटियों के रिश्ते भी आना शुरू हो गए। नीलम की तो बिनाई का मसला था, इसीलिए उन्होंने बारी बारी दोनों बेटियों को रुखसत कर दिया। नीलम आज भी उनकी दहलीज पर बैठी है और किसी मौजज़े की मुंतज़िर है। उसे कभी कभी अपने लफ्ज़ याद आते हैं तो वो बहुत ज्यादा रोती है। उसने अल्लाह के अहकाम की रूहगर्दानी की थी और उसकी सजा उसे बहुत बुरी तरह मिल गई थी। लेकिन गलती सिर्फ नीलम की नहीं थी, नीलम की माँ की भी थी, जिसने बेटियों की अच्छी तरबियत नहीं की थी। कुछ गलती मुराद साहिब की भी थी कि उन्होंने शादी के वक्त एक दीनदार लड़की को मुंतखब ना करते हुए एक खूबसूरत चेहरे का इंतखाब किया था। कहीं ना कहीं इस मुआशरे में जो कुछ हो रहा है इसमें सब की ही बराबर की गलती है। अगर सब अपने हिस्से की गलतियां सुधार लें तो एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। नाजरीन, मजीद इस तरह के सबक आमोज कहानी सुनने के लिए हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।